अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासी हलचल दे नाल राशदा इस्तेहाल तुहाडी खिदमत विच हाजिर है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ जो पार्लीमेंट दा इन कैमरा सैशन होया, तकरीबन 10 घंटे सैशन जिहड़ा है वो जारी रहा और पूरी कौम दी नज़रां जिहड़ियां ने वो उस ऐवान दी तरफ लगियां सन जिस दे विच उन्हां दे मुंतखब नुमाइंदे और उन्हां दे फौज दे सिपा सलार और तमाम अफवाज पाकिस्तान उस दे अंदर मौजूद सी कि ये जिहड़े बाइख्तियार और बा इक़्तिदार जिहड़े लोग ने इक़्तिदार दे अंदर बैठे हुए, क्या उन्हां दी तकदीर वास्ते फैसला करदे ने और क्या जिहड़ी बदकिस्मत अवाम है मुख्तलिफ मुश्किलात दी सताई हुई, इन्हां दे वास्ते भी कोई अच्छे दिन जिहड़े ने वो आ सकणगे या नहीं। क्या फैसला होया, क्या कुछ अवाम वास्ते सोचा गया, क्या कुछ मुल्क वास्ते सोचा गया और ये 10 घंटे जो सर जोड़कर सारे मुअज़्ज़िज़ और मुक़्तदर लोग बैठे रहे, इन्होंने क्या कुछ इस तमाम डिस्कशन दे विचों नतीजा निकालिया। इस दे उत्ते अज दे प्रोग्राम दे विच असीं गलबात करांगे। मेहमानां दा मैं तारुफ करा दियां। मेरे नाल शरीक गुफ्तगू ने मेरे पहले मेहमान मोहतरम लश्करी रईसानी साहब, सैनेटर ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो इन्हां दा ताल्लुक है। उन्हां दे नाल तशरीफ रखते ने मोहतरम तारिक चौधरी साहब, सीनियर सहाफ़ी ने, तज्ज़ियाकार ने और तीसरे मेहमान के तौर पर तशरीफ रखते ने मोहतरम सिद्दीकुल फारूक साहब, तर्जुमान ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज दे। जी वेलकम कवांगे तिन्हां मेहमानां नूं। सिद्दीकुल फारूक साहब तुहाडे कोल आने जी। सब तो ज़्यादा सुनिया कि शोर गौगा जिहड़ा है उस इजलास के अंदर तुहाडी जमात ने कीता है। हुण तुहाडी जिहड़ी डिमांड सी आज़ाद कमीशन दी वो तो पूरी हो गई है। क्या कहोगे तुसी कि तुसी मुतमईन हो जो ब्रीफिंग अस्करी क़यादत ने दी और जो डिस्कशनस होईयां गुज़श्ता रोज़ उस तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिदा बीबी, मैं चूँकि उस इजलास विच मौजूद नहीं सा और लाहौर सा मैं, तो जिस हद तक मैं अपनी पार्टी का मौक़िफ़ जान सकिया यही है जिहड़ा चौधरी निसार अली खान साहब ने वाजे कर दिता है कि करारदाद जिहड़ी इत्तेफाक राय नाल पास हुई है उससे असल चीज़ अमल दरामद है। वो अमल दरामद फौज ने भी करना है और वो अमल दरामद हुकूमत ने भी करना है। ज़ाहिर है जिहड़ी जिम्मेदारी है एबटाबाद इंसीडेंट के हवाले नाल वो इन्हां यानी एग्जैक्टिव ते भी आंदा है और जिहड़ी सिक्योरिटी दे जिन्होंने जिम्मेदारी दी गई है, खाओ इंटैलीजेंस है, खाओ उस दे नाल एयरफोर्स है, जितनी भी सर्विसेज ने उन्हां ते आंदी है। और इसी वजह नाल असी जद मुतालबा जनाब नवाज शरीफ ने कीता सी कि अगर इन्हां दोनों की रिप्रजेंटेशन होंदी है तो कोई एक अपनी आप नूं बचाने की कोशिश करेगा, दूसरा अपने आप नूं बचाने की कोशिश करेगा, तो एक आज़ाद और खुद मुख्तार जुडिशरी जिहड़ी है उसका अगर ये जुडिशल कमीशन बन जाए तो वह सारे नूं बुला के सवाल पुछ के माहिरीन की राय लैके वो एक नतीजे पर पहुँचेगा। बहरहाल हुण जिस वेले ये इत्तेफाक राय नाल करारदाद जिस मुस्लिम लीग नून शामिल है, असी ये चाहांगे कि बिल्कुल इस आज़ाद कमीशन के जरिए हकायक तक पहुँचा जाए, कोई चीज़ छुपी ना रहे, कोई झूठ ना बोले, ताकि ये जड़ा एक वाकया अगरचे बज़ाहिर इसका एरिया महदूद है लेकिन इसके इम्प्लीमेंटेशनस और नताइज इंतहाई खतरनाक ने। अगर इन्हों असी इथों सबक सीख लें और जिम्मेदार जड़े ने उन्होंने जो कुछ भी उन्होंने खिलाफ इकदाम होंगे ने जायज़ तरीके नाल वो कर देते जावन तो मुस्तकबिल के अंदर इस तरह के वाकयात दी या होर किसी खुदा न खासा शिकस्त दी दोबारा यानी होने का इम्कान नहीं रहेगा। अच्छा, जिहड़ा तुसी फरमाया इंडिपेंडेंट कमीशन दा और जुडिशल कमीशन की डिमांड की जा रही, हुण जिहड़ा इंडिपेंडेंट कमीशन होएगा इस दे विच जुडिशल कमीशन का जिक्र नहीं है, सिर्फ आज़ाद कमीशन तक गल की गई है। क्या इसकी कंपोजिशन क्या होगी इस कमीशन की? क्या पार्लीमेंट तो लोग लेते जाएंगे या जुडिशरी के लोग भी शामिल होंगे, फौज के लोग भी, कौन से लोग होंगे इस दे विच? मैं तुहानू ये तफसील नहीं दस सकता, मैनू इस तफसील का इल्म नहीं है क्योंकि तुहाडे तक भी नहीं पहुंची, मेरे तक भी अजे नहीं पहुंची। जी सैनेटर साहब, तुसी उस इजलास के अंदर मौजूद सो, सब तो पहले मैं तुहाडे तो भी जानना चाहूँगी कि क्या तुसी सैटिस्फाइड हो जो कुछ ब्रीफिंग्स दित्तियां मिलिट्री स्टैबलिशमेंट ने और जो कुछ उत्थे डिस्कशनस हुई, क्वेश्चन आंसर भी होए, तुसी भी यकीनन सवाल किए होंगे, क्या कहोगे उस हवाले नाल? देखिए, पहला बात यह है कि जो वाक़या पेश आया उस पर हुकूमत या अस्करी क़यादत का रद्दअमल जितना होना चाहिए था या जितना हो, या फिर एक कौम का रद्दअमल जिस तरीके से होता है गैरतमंद कौम के अना और गैरत का मसला था, उस पर रद्दअमल होना चाहिए था। मैं ये समझता हूँ एज ए शहरी वो उस लेवल पे नहीं था। अच्छा, मगर दोनों तरफों यानी कि गलती और खामी रही, जॉइंट सेशन हुआ और मैं ये समझता हूँ कि एक तारीखी सेशन इस पार्लियामेंट के तारीख़ में, इसलिए मैं इसको कहता हूँ कि पहले मर्तबा हमारे अस्करी क़यादत ने
پاکستان کے پارلیمنٹ کو اپنے آپ کو لا کے جواب دہ بنایا. یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پارلیمنٹ اور جمہوریت کا. یقیناً ایک نومولود جمہوریت کے کئی پرابلم ہوں گے اور لوگوں کے مسائل ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, مگر میں اس کو ایک قدم آگے سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے فورسز کے سپاہ سالار اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے ڈی جی یہ سب آئے اور وہاں باقاعدہ 11 سے 12 گھنٹے سوال جواب اور بحث ہوا, اور پاکستان کے پارلیمنٹ کے اندر موجود سینیٹرز اور ایم این ایز نے کھل کے بات کی اور تنقید ہوئی اور بحث ہوئی. یہ ایک پازیٹیو قدم ہے. پہلے میں پازیٹیو اس کے قدم کو دیکھتا ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک پاکستان کے ہسٹری میں عوام, پولیٹیکل پارٹیز اور عسکری قیادت یا سیکیورٹی فورسز کے درمیان میں ایک ہمیشہ سے مسٹرسٹ رہا ہے. بالکل. اور اس مسٹرسٹ کو اس پارلیمانی جو جوائنٹ پارلیمانی سیشن تھا, اس نے کچھ اس گیپ کو کم کر دیا ہے. اس کو پھر میں ایک پازیٹیو قدم سمجھتا ہوں. یہ پہلا بات میں آن ریکارڈ لانا چاہتا تھا. یقیناً میں ذاتی طور پہ یا سیاسی طور پہ اپنے پارٹی کی طرف سے میرے 1000 شکایتیں ہیں عسکری قیادت سے, مگر میں سمجھتا ہوں ایک حوالے سے یہ گیپ کچھ کم ہوا. اب اس پہ میرا ذاتی رائے بھی رہا ہے اور کئی اور پولیٹیکل پارٹیز کا کہ پارلیمنٹ کو پہل کرنا چاہیے ہے کہ اس بحران سے نکالنے کا ملک کو کوشش کرے, اور یہ لوگوں کے بھی توقعات پارلیمنٹ پہ ہیں. مگر ایک جوڈیشل کمیشن یا ایک آزاد انڈیپینڈنٹ کمیشن کے لیے جو بات ہوئی, اس کو اس وقت میں اس پہ ڈیٹیل میں بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ شاید درمیان میں اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز, عسکری قیادت اور حکومت کا کل پھر اس کے ساخت میں تھوڑا سا فرق آیا اور میں اس میں غلط بیانی سمجھوں. میں سمجھتا ہوں کہ جوڈیشل کمیشن قائم ہونا اس تمام ایشو پہ یہ پھر ایک جمہوری حکومت کا یا جمہوری دور کا کامیابی ہے, اور وہ ان لوگوں کو بلائیں گے جن کو پورا قوم سمجھتا ہے کہ جن کے ذمہ داری تھا سیکیورٹی کرنا اس ملک کا, ان کو بلائیں گے اور لوگوں کے سامنے معاملہ رکھیں گے. یہ ایک اچھا قدم ہے اور ہمارے سیاسی پارلیمانی جمہوری تاریخ میں ایک پازیٹیو قدم. طارق چودھری صاحب, جس طرح سینیٹر صاحب نے فرمایا کہ بڑا پور رسپانس رہا گورنمنٹ دی طرفوں بھی اور عوام دی طرفوں بھی ایبٹ آباد آپریشن دے بعد, توڑے تو بھی میں جاننا چاہوں گی سب تو پہلے کہ کیا تسی بھی سمجھتے ہو کہ رسپانس اس طرح دا نہیں اسی دے سکے, اور کیا ایسا ہونا چاہیے سی کہ جس نو اسی کہندے کہ ٹھیک ہے اسی ثابت کر دیتا ہے کہ اسی قوم ہے اور پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ سوورن ملک ہے. نہیں, یہ گل درست ہے سردار صاحب دی بھی اور سارے دوستوں دی کہ جدوں 2 مئی دا واقعہ ہویا ہے اس تو بعد ادا جڑا رسپانس سی اتنا کوئک اور اتنا کمپیکٹ نہیں سی جس طرح قوم تو کو کر لی. ظاہر ہے پاکستان دی فضائی حدود دے اندر ایک غیر ملکی طاقت دے جڑے جہاز نے وہ سینکڑوں کلومیٹر اندر آئے اور آ کے انہوں نے ایک آپریشن کیتا اور 40 منٹ ساری فضائی حدود سے رہے, بلکہ زمین سے اترے نے. تو اس طرح دا جڑا رسپانس سی فرام بوتھ سائڈز ملٹری قیادت اور سویلین قیادت وہ نہیں آیا, جس کی وجہ تو بد اعتمادی پیدا ہوئی اور عدم اعتمادی فضا پیدا ہوئی. سب تو جڑا اجلاس سی وہ بنیادی نقطہ یہ سی کہ عدم اعتماد دی فضا کیویں دور کی اور جڑی مس ہینڈلنگ ہوئی اس جڑے رات جڑی گفتگو